अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, फ़ज़ाइल अमाल हिस्सा एक हिकायत सहाबा। मुसलमानों की हबशा की हिजरत और शौबे बिन अबी तालिब में क़ैद होना। मुसलमानों को और उनके सरदार फ़ख्र दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कुफ़ार से तकालीफ पहुँचती ही रही और आए दिन उनके बजाय कमी के इजाफ़ा ही होते रहा, तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु को इसकी इजाज़त फरमा दी कि वो यहाँ से किसी दूसरी जगह चले जाए। तो बहुत से हजरात ने हबशा की हिजरत फरमाई। हबशा के बादशाह अगरचे नसरानी थे और उस वक्त तक मुसलमान न हुए थे, मगर उनके रहमदिल और मुनसिफ मिजाज होने की शोहरत थी। चुनांचे नबूवत के 5वें साल रजब के महीने में पहली जमात के 11 या 12 मर्द और 4 या 5 औरतों ने हबशा की हिजरत की। मक्का वालों ने उनका पीछा भी किया कि ये न जा सके, मगर ये लोग हाथ न आए। वहाँ पहुंचकर उनको ये ख़बर मिली कि मक्का वाले सब मुसलमान हो गए और इस्लाम का गलबा हो गया। इस खबर से ये हज़रात बहुत खुश हुए और अपने वतन वापस आ गए। लेकिन मक्का मुकर्रमा के करीब पहुंचकर मालूम हुआ कि यह ख़बर गलत थी और मक्का वाले उसी तरह बल्कि उससे भी ज़्यादा दुश्मनी और तकलीफ़ें पहुँचाने में मसरूफ़ है। तो बड़ी दिक्कत हुई। इनमें से बाज़ हज़रात वहीं से वापस हो गए और बाज़ किसी की पनाह लेकर मक्का मुकर्रमा में दाखिल हुए। यह हबशा की पहली हिजरत कहलाता है। इसके बाद एक बड़ी जमात ने जो 83 मर्द और 18 औरतें बतलाई जाती है, मुतफर्रिक तौर पर हिजरत की और यह हबशा की दूसरी हिजरत कहलाती है। बाज़ सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु ने दोनों हिजरतें की और बाज़ ने एक। कुफ़ार ने जब ये देखा कि ये लोग हबशा में चैन की ज़िंदगी बसर करने लगे तो उनको और भी गुस्सा आया और बहुत से तोहफ़े तहायप लेकर नजाशी शाह हबशा के पास एक वफ़द भेजा, जो बादशाह के लिए बहुत से तोहफ़े लेकर गया और उसके खवास और पादरियों के लिए भी बहुत से हदिये लेकर गया। जाकर अव्वल पादरियों से और हुक्काम से मिला और हदिये देकर उनसे बादशाह के यहाँ अपनी सिफारिश का वायदा लिया और फिर बादशाह की खिदमत में ये वफ़द हाजिर हुआ। अव्वल बादशाह को सजदा किया, फिर तोहफ़े पेश कर कर अपनी दरख्वास्त पेश की और रिश्वत खोर हुक्काम ने तायीद की। उन्होंने कहा कि ए बादशाह, हमारी कौम के चंद बेवकूफ़ लड़के अपने कदीमी दीन को छोड़कर एक नए दीन में दाखिल हो गए, जिसको न हम जानते हैं न आप जानते हैं, और आपके मुल्क में आकर रहने लगे। हमको शुरफाए मक्का ने और उन लोगों के बाप चाचा और रिश्तेदारों ने भेजा है कि उनको वापस लाए, आप उनको हमारे सुपुर्द कर दे। बादशाह ने कहा कि जिन लोगों ने मेरी पनाह पकड़ी है, बग़ैर तहकीक उनको हवाले नहीं कर सकता। अव्वल उनसे बुलाकर तहकीक कर लूँ, अगर ये सही हुआ तो हवाले कर दूँगा। चुनांचे मुसलमानों को बुलाया गया। मुसलमान अव्वल बहुत परेशान हुए, क्या करे, मगर अल्लाह के फ़ज़ल ने मदद की और हिम्मत से ये तय किया कि चलना चाहिए और साफ साफ बात कहना चाहिए। बादशाह के यहाँ पहुंचकर सलाम किया। किसी ने एतराज़ किया कि तुमने बादशाह को आदाब शाही के मुआफिक सजदा नहीं किया। उन लोगों ने कहा कि हमको हमारे नबी ने अल्लाह के सिवा किसी को सजदा करने की इजाज़त नहीं दी। इसके बाद बादशाह ने उनसे हालात दरियाफ़्त किए। हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हु आगे बढ़े और फरमाया कि हम लोग जहालत में पड़े हुए थे, न अल्लाह को जानते थे न उसके रसूलों से वाकिफ़ थे। पत्थरों को पूजते थे, मुर्दार खाते थे, बुरे काम करते थे, रिश्ते नातों को तोड़ते थे। हम में का कवि ज़ईफ़ को हलाक कर देता था। हम इसी हाल में थे कि अल्लाह ताला ने अपना एक रसूल भेजा, जिसके नसब को, उसकी सच्चाई को, उसकी अमानतदारी को, परहेज़गारी को हम खूब जानते हैं। उसने हमको एक अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू की इबादत की तरफ बुलाया और पत्थरों और बुतों के पूजने से मना फरमाया। उसने हमको अच्छे काम करने का हुक्म दिया और बुरे कामों से मना किया। उसने हमको सच बोलने का हुक्म दिया, अमानतदारी का हुक्म दिया, सिला रहमी का हुक्म दिया, पड़ोसियों के साथ अच्छा बर्ताव करने का हुक्म दिया, नमाज रोज़ा सदका खैरात का हुक्म दिया और अच्छे अखलाक तालीम किए। ज़िना, बदकारी, झूठ बोलना, यतीम का माल खाना, किसी पर तोहमत लगाना और इस किस्म के बुरे आमाल से मना फरमाया।
ہم کو قرآن پاک کی تعلیم دی، ہم اس پر ایمان لائے اور اس کے فرمان کی تعمیل کی، جس پر ہماری قوم ہماری دشمن ہو گئی اور ہم کو ہر طرح ستایا۔ ہم لوگ مجبور ہو کر تمہاری پناہ میں اپنے نبی کے ارشاد سے آئے۔ بادشاہ نے کہا، اچھا، جو قرآن تمہارے نبی لے کر آئے ہیں وہ کچھ مجھے سناؤ۔ حضرت جعفر رضی اللہ عنہ نے سورہ مریم کی اول کی آیتیں پڑھی، جس کو سن کر بادشاہ بھی رو دیا اور اس کے پادری بھی، جو کثرت سے موجود تھے، سب کے سب اس قدر روئے کہ داڑیاں تر ہو گئی۔ اس کے بعد بادشاہ نے کہا کہ خدا کی قسم، یہ کلام اور جو کلام حضرت موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے تھے ایک ہی نور سے نکلے ہیں، اور ان لوگوں سے صاف انکار کر دیا کہ میں ان کو تمہارے حوالے نہیں کر سکتا۔ وہ لوگ بڑے پریشان ہوئے کہ بڑی ذلت اٹھانی پڑی۔ آپس میں صلاح کر کے ایک شخص نے کہا کہ کل میں ایسی تدبیر کروں گا کہ بادشاہ ان کی جڑ ہی کو کاٹ دے۔ ساتھیوں نے کہا بھی کہ ایسا نہیں چاہیے، یہ لوگ اگرچہ مسلمان ہو گئے مگر پھر بھی رشتہ دار ہے، مگر اس نے نہ مانا۔ دوسرے دن پھر بادشاہ کے پاس گئے اور جا کر کہا کہ یہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے شان میں گستاخی کرتے ہیں، ان کو اللہ کا بیٹا نہیں مانتے۔ بادشاہ نے پھر مسلمانوں کو بلایا۔ صحابہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ دوسرے دن کے بلانے سے ہمیں اور بھی زیادہ پریشانی ہوئی۔ بہرحال بادشاہ نے پوچھا کہ تم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ انہوں نے کہا، وہی کہتے ہیں جو ہمارے نبی پر ان کی شان میں نازل ہوا، وہ اللہ کے بندے ہیں، اس کے رسول ہے، اس کی روح ہے، اس کے کلمہ ہے، جس کو خدا نے کنواری اور پاک مریم کی طرف ڈالا۔ نجاشی نے کہا کہ حضرت عیسیٰ بھی اس کے سوا کچھ نہیں فرماتے۔ پادری لوگ آپس میں کچھ چک چک کرنے لگے۔ نجاشی نے کہا، تم جو چاہے کہو۔ اس کے بعد نجاشی نے ان کے تحفے واپس کر دیے اور مسلمانوں سے کہا، تم امن سے رہو، جو شخص ان کو ستائے گا اس کو تاوان دینا پڑے گا، اور اس کا اعلان بھی کر دیا کہ جو شخص ان کو ستائے گا اس کو تاوان دینا ہوگا۔ اس کی وجہ سے وہاں کے مسلمانوں کا اکرام اور بھی زیادہ ہونے لگا اور اس وفد کو ذلت سے واپس آنا پڑا۔ تو پھر کفار مکہ کا جتنا بھی غصہ جوش کرتا ظاہر ہے۔ اس کے ساتھ ہی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے نے ان کو اور بھی جلا رکھا تھا، اور ہر وقت اس فکر میں رہتے کہ ان لوگوں کا ان سے ملنا جلنا بند ہو جائے اور اسلام کا چراغ کسی طرح بجھے۔ اس لیے سرداران مکہ کی ایک بڑی جماعت نے آپس میں مشورہ کیا کہ اب کھلم کھلا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا جائے۔ لیکن قتل کر دینا بھی آسان کام نہ تھا، اس لیے کہ بنو ہاشم بھی بڑے جتھے اور اونچے طبقے کے لوگ شمار ہوتے تھے۔ اگرچہ وہ اکثر مسلمان نہیں ہوئے تھے، لیکن جو مسلمان نہیں تھے وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل ہو جانے پر آمادہ نہیں تھے۔ اس لیے ان سب کفار نے مل کر ایک معاہدہ کیا کہ سارے بنو ہاشم اور بنو المطلب کا بائیکاٹ کیا جائے، نہ ان کو کوئی شخص اپنے پاس بیٹھنے دے، نہ ان سے کوئی خرید و فروخت کرے، نہ بات چیت کرے، نہ ان کے گھر جائے، نہ ان کو اپنے گھر آنے دے، اور اس وقت تک صلح نہ کی جائے جب تک کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کے لیے حوالے نہ کر دے۔ یہ معاہدہ زبانی ہی گفتگو پر ختم نہیں ہوا، بلکہ یکم محرم سن 7 ہجری کو ایک معاہدہ تحریری لکھ کر بیت اللہ میں لٹکایا گیا، تاکہ ہر شخص اس کا احترام کرے اور اس کو پورا کرنے کی کوشش کرے۔ اور اس معاہدہ کی وجہ سے 3 سال تک یہ سب حضرات 2 پہاڑوں کے درمیان ایک گھاٹی میں نظر بند رہے کہ نہ کوئی ان سے مل سکتا تھا، نہ یہ کسی سے مل سکتے تھے، نہ مکہ کے کسی آدمی سے کوئی چیز خرید سکتے تھے، نہ باہر کے آنے والے کسی تاجر سے مل سکتے تھے۔ اگر کوئی شخص باہر نکلتا تو پیٹا جاتا، اور کسی سے ضرورت کا اظہار کرتا تو صاف جواب پاتا۔ معمولی سا سامان غلہ وغیرہ جو ان لوگوں کے پاس تھا وہ کہاں تک کام دیتا۔ آخر فاقوں پر فاقے گزرنے لگے، اور عورتیں اور بچے بھوک سے بیتاب ہو کر روتے اور چلاتے، اور ان کے اعزاء کو اپنی بھوک اور تکلیف سے زیادہ ان بچوں کی تکالیف ستاتی۔ آخر 3 سال کے بعد اللہ کے فضل سے
وہ صحیفہ دीमक की नज़र हुआ और इन हजरात की ये मुसीबत दूर हुई। 3 साल का ज़माना ऐसे सख्त बाइकाट और नज़रबंदी में गुज़रा और ऐसी हालत में इन हजरात पर क्या क्या मशक्क़तें गुज़री होंगी वो ज़ाहिर है। लेकिन इसके बावजूद सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह ताला अलैहिम अजमईन नहायत ही साबित कदमी के साथ अपने दीन पर जमे रहे, बल्कि उसकी इशाअत फरमाते रहे। फ़ायदा, ये तकालीफ़ और मशक्क़तें उन लोगों ने उठाई जिनके आज हम नाम लेवा कहलाते हैं और अपने को उनका मुत्तबा बतलाते और समझते हैं। हम लोग तरक्की के बाब में सहाबा किराम जैसी तरक्कियों के ख्वाब देखते हैं, लेकिन किसी वक्त ज़रा गौर करके ये भी सोचना चाहिए कि इन हजरात ने कुर्बानियाँ कितनी फरमाई और हमने दीन के खातिर, इस्लाम की खातिर, मज़हब की खातिर क्या किया। कामयाबी हमेशा कोशिश और सही के मुनासिब होती है। हम लोग चाहते हैं कि ऐश व आराम, बददीनी और दुनिया तलबी में काफिरों के दोष बदोश चले और इस्लामी तरक्की हमारे साथ हो, ये कैसे हो सकता है। तरसम न रसी बक अबा ए आराबी की रह तू मिरवी ब तुर्किस्तानस। तर्जुमा, मुझे खौफ है ओ अदवी कि तू काबा को नहीं पहुंच सकता, इसलिए कि ये रास्ता काबा की दूसरी जानिब तुर्किस्तान की तरफ जाता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाहु खैर।